अच्छा, एक बात बताइए, आजकल दीनदार होना आसान लग रहा है या मुश्किल लग रहा है? क्योंकि आजकल ना मुझे लगता है कि दीनदार होना ना बहुत आसान हो गया है ना? बस एक अच्छी वीडियो शेयर कर दो, एक स्टेटस लगा दो, किसी की पोस्ट पर सुबहान अल्लाह लिख दो और बस हो गया फ़र्ज़ पूरा, है ना? हमने ना एक्चुअली में इस्लाम को लाइफ़स्टाइल से हटाकर कंटेंट बना दिया है। हम स्क्रॉल करते हैं, हम लाइक करते हैं, हम शेयर करते हैं, लेकिन हम बदलते नहीं हैं। आज सवाल ये है कि अगर आपका इंटरनेट काट दिया जाए, तो आपके अंदर कितना इस्लाम बचेगा? क्या जो आप डिजिटली दिखते हैं, सेम वही चीज़ आप नॉर्मली हकीकी तौर पर भी दिखेंगे? अब देखिए, सोशल मीडिया पर दीन फैलाना ना कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। लेकिन खतरनाक तब होता है जब हमारा दीन सिर्फ स्क्रीन तक रह जाता है। मतलब हमें लगता है हमने एक वीडियो शेयर कर दी तो हमारी ज़कात निकल गई। मतलब हमने अपना हिस्सा डाल दिया। लेकिन सच तो ये है मेरे भाई कि हम सिर्फ अपने ईगो को सैटिस्फाई कर रहे हैं। हमें वो लाइक और शेयर देखकर लगता है कि हम ना बहुत बड़ी खिदमत गुजार हैं, हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन क्या उस पोस्ट का असर हमारी तहज्जुद पर पड़ा? क्या उस पोस्ट का असर हमारी नमाज़ों पर पड़ा? क्या उस पोस्ट ने हमारे गुस्से को, हमारी एंगर को कम किया? क्या उस स्टेटस ने हमारी ज़ुबान को मीठा बनाया? हमारी अखलाक में क्या कोई बदलाव आया? अगर नहीं आया ना, तो वो दीन नहीं था मेरे भाई, वो सिर्फ़ एक डोपामाइन था। और ज़्यादातर टाइम आप देखेंगे ना, तो आजकल सिर्फ ये डोपामाइन का खेल चल रहा है पूरे इंटरनेट पे। अब देखिए, असली ज़कात क्या है? वो जो आपके माल से निकल कर किसी भूखे के पेट तक जाए, वो होता है असली ज़कात। लेकिन सोशल मीडिया ज़कात क्या बन गई है? गरीब के साथ एक फ़ोटो खींच लो, शेयर कर दो। मदद करते वक़्त कैमरा ऑन रखना, आपको क्या लग रहा है? ये वाक़ई सवाब का काम है? एक्चुअली में हम क्या कर रहे हैं ना, हमने सवाब नहीं कमाया, हम कंटेंट बना रहे हैं और हर चीज़ में हम कंटेंट ढूँढ रहे हैं। इस्लाम में ना इखलास, सिंसिरिटी की बहुत अहमियत है और देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इसकी अहमियत मानी जाती है। कहा जाता है कि इतना छुपकर आप सदका करो, इतना छुपकर आप दूसरों की हेल्प करो कि अगर आप दाएँ हाथ से किसी की हेल्प करो ना, तो बाएँ हाथ को पता ना चले। मतलब दाएँ हाथ से खैरात करो, सदका करो, तो बाएँ हाथ को खबर ही ना हो। अब आजकल हमारे हाथ में फ़ोन है और हर नेकी का ना रिकॉर्ड पब्लिक होना ज़रूरी हो गया है। मतलब दुनिया को पता चल गया कि आपने नेकी की, लेकिन क्या अल्लाह ने उसे कबूल किया? या वो सिर्फ़ एक वायरल क्लिप बनकर रह गई है? हमें इस बात की कोई चिंता नहीं है। बस हमने जो सदका किया, हमने उसका एक रिकॉर्ड किया और हमने मतलब ऑनलाइन डाल दिया। हमारा काम हो गया, हमें लगता है कि यार हमने ना बहुत अच्छा काम किया। अब देखिए, नो डाउट जिन्होंने बिल्कुल नहीं कुछ किया, उनके मुकाबले तो खैर आपने कुछ किया ही है, लेकिन इखलास अगर उसमें नहीं है, तो फिर ये नेकी नहीं बनती है। इसलिए इखलास ज़रूरी है। अब देखिए, दूसरा बड़ा फितना मालूम है क्या है? दूसरा बड़ा फितना है कमेंट्री। हो क्या रहा है ना, हम हर किसी के गुनाहों पर जज कर बनकर बैठ जाते हैं। मतलब अब सपोज़ मान के चलो किसी ने कोई गलती करी, तो हम वहाँ पर ना एक जज की भूमिका निभाएँगे। हम क्या करते हैं ना, हर किसी के गुनाह पर, किसी ने कोई गलती करी, हमारे फ मतलब आदत क्या हो गई है, किसी की कोई गलती हमने देखी, हमने फ़ौरन पोस्ट डाल दिया और उसे इस्लाम से ख़ारिज कर दिया, आउट ऑफ इस्लाम कर दिया। मतलब हमने सीधे उसको क्या नहीं क्या कुछ कह दिया। अब हम ऑनलाइन तो बहुत बड़े मुजाहिद हैं, लेकिन ऑफ़लाइन ऑफ़लाइन अपने पड़ोसी की मदद तक नहीं करते हम कभी। मतलब हम दूसरों के पर्दे उठाने में इतने बिज़ी हैं कि हमारे खुद के पर्दे फटे जा रहे हैं। हमें उसकी चिंता नहीं है, हमें दिखाई नहीं दे रहा। एक्चुअली में ना असली दीन वो है जो इंसान को पहले अपने गुनाह दिखाए, फिर ना दूसरों के लिए दुआ सिखाए। समझ रहे हैं? लेकिन हमारा एल्गोरिदम हमें क्या कर रहा है? हमें नफ़रत और डिबेट सिखाता है, क्योंकि हमारी पूरी की पूरी फ़ीड इन्हीं सब चीज़ों से भरी हुई है। आज ईमानदारी से ना आप मुझे बताना कि आपके फ़ीड में क्या आता है? जब आप इंस्टा खोलते हो या यूट्यूब खोलते हो, तो आपके फ़ीड में जो एल्गोरिदम सजेशन करता है, उस सजेशन में आपके किस तरीके की वीडियोज़ आते हैं? याद रखिएगा, उसमें जिस तरीके की वीडियोज़ आपको देखने को मिल रही हैं ना, आप उसी तरीके के इंसान बनते चले जाएँगे। अगर आप डिबेट देख रहे हैं, अगर आप नफ़रत देख रहे हैं, तो धीरे-धीरे आप नफ़रती इंसान ही बनेंगे। आप कितनी भी कोशिश कर लो कि आप नफ़रत हर वक़्त सुनते रहो और आप सोचो कि आपके अंदर मोहब्बत पैदा हो जाए, ये बहुत मुश्किल चीज़ है। हमें लगता है कि नहीं यार मैं तो बस सुन रहा हूँ, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? लेकिन एक चीज़ याद रखिए, आप जो चीज़ कंज़्यूम करते हैं ना, आप धीरे-धीरे वैसे ही बनते हैं। तो आप क्या कंज़्यूम कर रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है, जिसको हम लोग नज़रअंदाज़ कर रहे हैं, जिसको हम लोग नहीं देख रहे हैं। अब देखिए, आपको क्या लगता है कि आप इस जाल में फँस चुके हैं? तो देखिए, अगर आपको लग रहा है कि हाँ भाई, चलो अब जो गलती होनी थी सो हो गई। अब तो मैं इस जाल में फँस चुका हूँ, तो अब निकलूँगा कैसे?
اس کے لیے نا میں آپ کو 3 چیزیں بتا رہا ہوں اور یہ 3 چیزیں اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز سے نکل سکتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز ہے سائلنٹ گڈ ڈیڈس، مطلب ہفتے میں کم سے کم ایک ایسی نیکی کیجیے، ایک کم سے کم ایسی نیکی کیجیے جس کا پتہ آپ کے گھر والوں کو بھی نہ ہو۔ مطلب کوئی فون پر اس کا ذکر نہیں، کوئی اسٹیٹس نہیں ڈالنا، کچھ نہیں، صرف آپ کو پتا ہو، آپ اپنے گھر والوں کو بھی اس نیکی کے بارے میں مت بتاؤ۔ کچھ اس طریقے کی نیکی آپ ہر ہفتے کم سے کم ایک کرو۔ دوسری چیز امپلیمنٹیشن اوور کنزپشن، مطلب ایک دن میں آپ کو نا 10 اسلامک ویڈیوز، 10 تقریریں، 10 طریقے کے بیانات دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اگر اس میں سے کوئی ایک بیان بھی دیکھو اور اس پر اگر آپ عمل کرو، ایکٹ کرو، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگر آپ نے 10 بیان دیکھ لیے لیکن اس پر سے کسی پہ بھی آپ نے کوئی ایکٹ نہیں کیا نا، تو 10 بیان دیکھنے کا کیا فائدہ ہوا؟ ایکچولی میں دیکھا جائے تو ہم یہی کر رہے ہیں کہ ہم نا بیانوں پہ بیانات دیکھے جا رہے ہیں لیکن ہم اس پر ایکٹ نہیں کرتے۔ ہمیں یہ پتا ہے کہ ہم سب پر نماز فرض ہے لیکن ہم نماز نہیں پڑھ رہے۔ ہم سب کو پتا ہے کہ وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے لیکن ہم وقت دبا کر ضائع کر رہے ہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں ارے یار میری زندگی میں نا کوئی بدلاؤ نہیں آ رہا ہے۔ میرے بھائی، میری بہن، اگر آپ کی زندگی میں کوئی بدلاؤ نہیں آ رہا ہے نا تو آپ صرف ایک کام کرو کہ اپنے 24 گھنٹے کا انالیسس کر کے دیکھو۔ آپ دیکھو کہ آپ کے 24 گھنٹے کہاں آپ خرچ کر رہے ہو۔ بلیو می، اگر آپ نے یہ صرف 10 دن لگاتار کر لیا نا، 11ویں دن آپ کے پاس اتنا وقت ہوگا کہ آپ کہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے وقت میں برکت پیدا کر دی ہے۔ وہ اسی لیے کیونکہ آپ اس کو انالیسس نہیں کرتے۔ کہتے ہیں کہ ہمیں ہر چیز کا محاسبہ کرنا چاہیے لیکن ہم محاسبہ نہیں کرتے۔ ہم کبھی کسی رات یہ نہیں سوچتے کہ آج پورا دن ہم نے کس طریقے سے گزارا ہے، کس طریقے کی چیزوں میں گزارا ہے اور ہمارا وقت کہاں ضائع ہوا ہے۔ اب دیکھیے، ہمیشہ یاد رکھیے گا، تیسری چیز جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے وہ ہے کہ اگلی بار جب کوئی ریلیجیس پوسٹ آپ ڈالیں نا تو خود سے صرف اتنا پوچھے گا کہ کیا میں یہ اللہ کے لیے کر رہا ہوں یا لوگوں کے دکھانے کے لیے کہ لوگ کیا کہیں گے اس کا سوچ کے۔ کیونکہ دیکھیے، ایک بہت اچھی بات ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جتنے بھی اعمال ہیں نا اس کا دار و مدار نیت پر ہے۔ اگر آپ کی نیت اچھی ہے تو آپ کو ثواب ملے گا، اگر آپ کو نیت آپ نے اچھی نہیں رکھی ہے تو وہ کام تو ہو جائے گا لیکن اس پر کوئی اجر نہیں ملتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے۔ اب نیت اچھی ہونے میں نا کوئی بہت بڑا راکٹ سائنس نہیں ہے۔ آپ جو کچھ بھی کر رہے ہیں بس خلوص دل سے کیجیے، اللہ کی خوشی کے لیے کیجیے، اللہ کی رضا کے لیے کیجیے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ کتنا بڑا بدلاؤ آتا ہے۔ اچھا، ایک چیز اور یاد رکھیے گا، قیامت کے دن نا آپ کا فالوور کاؤنٹ نہیں دیکھا جائے گا۔ یہ نہیں پوچھا جائے گا وہاں کہ آپ کا اسکرین ٹائم کتنا تھا، آپ کا اسکرین ٹائم نہیں دیکھا جائے گا۔ وہاں صرف ایک چیز دیکھی جائے گی، آپ کا قلب سلیم، آپ کا پیور ہارٹ۔ تو اپنا دین نہ صرف پوسٹ تک مت رکھیے بلکہ اسلام اسکرین پر نہیں، اسلام نہ سینے میں ہونا چاہیے۔ اگر سینے میں آپ کے اسلام ہے تو ڈیفینیٹلی وہ پھر آپ کے ہاتھوں میں، آپ کے پیروں میں دکھے گا، اور وہ آپ کے ہاتھوں اور پیروں پہ عمل کے ذریعے دکھنا بھی چاہیے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ میں نے اسلام کو بہت مانتا ہوں لیکن ان کے اعمال، ان کے طور طریقے جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ کہیں دور دور تک ان میں اسلام نہیں دکھتا۔ اب کوئی شخص یہ کہے کہ میں نا اسلام کو بہت فالو کرتا ہوں لیکن وہ 5 وقت کی نماز نہیں پڑھتا، کیا آپ اس کو کیا کہیں گے؟ کیا وہ بہت بڑا دیندار ہے؟ اب دیکھیے، ایکچولی میں کیا ہے کہ نماز، روزے، حج، زکوٰۃ یہ ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو کرنا ضروری ہے۔ تو اس پر کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے کہ اس کو کرنا چاہیے کہ اس کو نہیں کرنا چاہیے۔ جس طریقے سے آپ کا کھانا کھانا ضروری ہے، سمپل سی بات ہے، اسی طریقے سے آپ کے لیے نماز ضروری ہے، اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ بلکہ مان کر چلیے۔ اب سوچنے والی بات معلوم کیا ہے، ہم نا اتنے لیزی ہو چکے ہیں کہ ہمیں اپنی باڈی کی بھی فکر نہیں ہوتی ہے، کیونکہ ہم کھانا تو کھاتے ہیں لیکن ایکسرسائز نہیں کرتے۔ ہمیں ایکسرسائز کرنے کا بالکل من نہیں کرتا، کیوں؟ کیونکہ ہمیں اس میں فزیکلی کیا کہتے ہیں انکلوڈ ہونا پڑے گا، فزیکلی شامل ہونا پڑے گا، اور ہم فزیکل چیزوں سے آج کل اتنا کترا رہے ہیں نا جس کی کوئی حد نہیں۔ بس بیڈ پہ پڑے رہنا ہے، موبائل اسکرول کرتے جانا ہے، میرے بھائی اس سے صرف وقت ضائع ہو رہا ہے، اور ایک مسلم کے لیے ایسا کرنا کہیں سے بھی کوئی شوبھا دینے والی بات نہیں ہے۔ اچھا، ایک چیز یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ کو ایسا لگے نا کہ آپ کس طریقے کے مسلم ہیں تو پہلے اپنا ایک بار فیڈ اوپن کیجیے گا، اور فیڈ اوپن کر کے بس یہ دیکھیے گا کہ آپ کے فیڈ میں کس طریقے کی چیزیں سجیسٹ ہو رہی ہیں، کیونکہ وہی چیز ایکچولی میں آج کے ٹائم پہ ہمارے ینگسٹرز کے آنے والے ٹائم کو ڈیسائیڈ کر رہی ہیں کہ وہ ینگسٹر کس روٹ پر جانے والا ہے۔ کیونکہ اگر آپ کے فیڈ میں ٹائم ویسٹ کرنے والی چیزیں ہیں تو آپ کا ٹائم ویسٹ ہی ہوگا، اس بات کا ہمیشہ دھیان رکھیے گا۔ اچھا، ایک چیز آپ بتائیے گا کہ آپ ڈیجیٹل مسلم ہیں یا پھر حقیقی مسلم ہیں، کیونکہ ایکچولی میں ہوتی کیا رہا ہے،
हम डिजिटली बहुत अच्छे मुस्लिम बनते जा रहे हैं, लेकिन हकीकी तौर पर हम उतने अच्छे मुस्लिम अब रहे नहीं हैं। तो अब एक चीज़ समझ लीजिएगा कि आप क्या बनना चाहते हैं? आप सिर्फ़ डिजिटली मुस्लिम बनना चाहते हैं या हकीकी तौर पर ग्राउंड रियलिटी पे एक ऐसा मुस्लिम बनना चाहते हैं जो अपने लोगों के लिए, अपने मुल्क के लिए, इंसानियत के लिए एक मिसाल बन सके? फ़ैसला आपका है, क्योंकि हमेशा ना फ़ैसला आपका ही होता है कि आप आज अपना वक़्त ज़ाय करना चाहते हैं या अपना वक़्त बचाना चाहते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख़्याल रखिए। थैंक यू सो मच।